बिजली की कीमतें जो थी वो मतवातर बढ़ती जा रही थी। 30 रुपये यूनिट से वो 2 साल के अंदर तकरीबन 60 रुपये यूनिट तक पहुंच गई। इसके साथ कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ती है, आपकी एक्सपोर्ट्स जब जो लोग होती हैं दूसरे ममालिक जो हैं वो आपका शेयर इंटरनेशनल मार्केट में छीन लेते हैं। टेक्सटाइल में जो इंक्रीज़ है वो 9.5% का है 2023-24 और एज़ कम्पेयर टू 24-25, उसको हम 30 बिलियन पे इजीली लेके जा सकते हैं। जब लोग हमारी तरफ देख रहे होते हैं आस लगाकर, उम्मीद लगाकर, और हम लोग खुद आगे से बाउंड होते हैं, तो हम वहाँ पर बेबस हो जाते हैं। गुज़िश्ता 5 बरसों में पाकिस्तान में कितने छोटे बड़े सनती यूनिट्स बंद हुए, इस सवाल का जवाब आदाद-ओ-शुमार के साथ किसी हुकूमती वजीर या तर्जुमान के पास नहीं, और ना ही पाकिस्तान में हुकूमतें ऐसी कोई रिपोर्ट शाया करती हैं जिससे ये अंदाजा लगाया जा सके कि एक साल में कितनी इंडस्ट्री बंद हुई। अगर मुख्तलिफ सनती एसोसिएशंस, चैम्बर ऑफ कॉमर्स और तिजारती तंजीमों की रिपोर्ट्स को देखा जाए तो गुज़िश्ता 5 बरसों में तवानाई के बहरान, बिजली और गैस की कीमतों में बेपनाह इजाफे और खाम माल की दरामद में मुश्किलात की वजह से हज़ारों छोटे बड़े सनती यूनिट्स या तो मुकम्मल बंद हुए या जुज़वी तौर पर गैर फ़ाल हो गए। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ती है ना, तो वो सारे ही सेक्टर्स को, क्योंकि ये सब एक दूसरे से इंटरलेटेड है। स्पिनिंग जो है वो मुतासर हुई, पाकिस्तान में तकरीबन 120-25 स्पिनिंग मिलें जो है वो बंद हो गई। उनका कंज्यूमर हम लोग पावर लूम्स वाले थे। पावर लूम्स जो थी ये तकरीबन 1.5 साल के अंदर 60,000 पावर लूम्स जो है वो स्क्रैप के अंदर चली गई। कपड़े की जो प्रोसेसिंग प्रिंटिंग है, क्योंकि फैसलाबाद के अंदर वीविंग इंडस्ट्री जो है ये 1 करोड़ 20 लाख मीटर यौमिया कपड़ा एक्सपोर्ट्स को भी फराहम कर रही थी फैब्रिक, और लोकल जो पाकिस्तान की 24 करोड़ आवाम है उसके लिए भी फराहम कर रही थी जो कि तैयार होता था। और वो कपड़ा जो सारा था वो प्रोसेसिंग एंड प्रिंटिंग मिलें जो थी तकरीबन वो 400 के करीब है, जिनमें से 250 फैसलाबाद के अंदर है। कराची के अंदर बहुत बड़ा पोर्शन है स्पिनिंग प्रोसेसिंग मिलों का, वो फिर बंद होना शुरू हुई। उसकी वजह से एक बेरोज़गारी का जो है मैं समझता हूँ वो सैलाब आया। फिर उसके अंदर जो हमारे सर्विस प्रोवाइडर्स थे, जिस तरह हम एक्सपोर्टर्स के लिए फैब्रिक मुहैया करके सर्विस प्रोवाइडर्स होते हैं, फिर हमारी केमिकल सप्लाई करने वाले सप्लाई चेन जो थी, ये सब लोग जो है वो आहिस्ता आहिस्ता पेमेंट्स ना होने की वजह से ये दिवालियापन की तरफ चले गए। सनती शोबों और बड़े शहरों के दस्तयाब अहम तरीन आदाद-ओ-शुमार कुछ इस तरह हैं। पाकिस्तान का सबसे बड़ा सनती शोबा टेक्सटाइल गुज़िश्ता 4 बरसों से शदीद तरीन बहरान की जद में है। ऑल पाकिस्तान टेक्सटाइल मिल्स एसोसिएशन की रिपोर्ट्स के मुताबिक मुल्क भर में 187 से जायद बड़ी टेक्सटाइल मिल्स मुकम्मल या जुज़वी तौर पर बंद पड़ी हैं। पावर लूम्स एसोसिएशन के मुताबिक गुज़िश्ता 3 बरसों के दौरान मुल्क भर में 50,000 से जायद पावर लूम्स बंद हुई। एसोसिएशन के मुताबिक इस बंदिश की बड़ी वजह बिजली और गैस की कीमतों में गैर मामूली इजाफा, कपास की कम तरीन पैदावारी लागत में इजाफा और टैक्सों की भरमार थी। एसोसिएशन के मुताबिक लाखों मजदूर बेरोजगार हो चुके हैं। एनर्जी का तो बहुत बड़ा किरदार है, क्योंकि ये एनर्जी ही है जिसकी वजह से ये इतना बड़ा बहरान जो है हमने फेस किया। आज भी आप देख लें कि हर बंदा अपनी एनर्जी ही पे काम कर रहा है। अगर सोलर पे जा रहा है तो इसी वजह से जा रहा है कि उसको महंगी एनर्जी मैसर है। तो मैं समझता हूँ कि एनर्जी पे बहुत काम होने वाला है। अभी जो पिछले दिनों IPPs का सिलसिला शुरू हुआ था उसमें भी यही बात सामने आ रही थी कि जो एनर्जी है उसका इम्पैक्ट आपकी इंडस्ट्री पे बहुत ज़्यादा है और उसकी प्राइसेस बहुत हाई हैं। हम लोग कैपेसिटी पेमेंट्स में उलझे हुए हैं, सर्कुलर डेट बहुत है गवर्नमेंट के पास। फिर IMF इस चीज़ पे बज़िद है कि जो एनर्जी में सब्सिडी कोई नहीं दी जाएगी। तो वो ये सारी चीज़ें मिला के इंडस्ट्री को काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्ट करी। असल तो आइडेंटिफाई करने हमने कि एनर्जी के जो हमारे चीप जो है एनर्जी के सोर्सेज
اس کو ایکسپلائٹ کریں کہ یعنی سستی بجلی ہم کہاں سے حاصل کر سکتے ہیں، وہ ہے۔ پھر ایک اور سجیشنس تھی کہ جی ہمیں کوئی سیپریٹ ٹیکس یعنی انڈسٹری کے سیپریٹ گریڈس کر دیے جائے تاکہ وہاں لاسز کم سے کم ہوں، اور اگر ہمیں تربیلا سے ڈائریکٹ گریڈ پہ بجلی آ جاتی ہے تو اس کی کاسٹ تو کم ہے، وہ سستی بجلی بھی اگر گورنمنٹ دے گی تو اس میں کوئی سبسڈی کا آنسر بھی نہیں ہوگا۔ تو اس کو ہمیں 9 سینٹ پہ کرنا پڑے گا۔ اگر ہم اس کو 9 سینٹ پہ کرتے ہیں، نمبر 1۔ نمبر 2، ہمیں جو ہمارا انٹرسٹ ریٹ ہے، مارک اپ ریٹ ہے، وہ سنگل ڈیجٹ پہ آنا چاہیے۔ نمبر 3، ہمارے ٹیکسز۔ اب ایکسپورٹرز کو ہمارے پاس ایک تو ہم ایف ٹی آر میں تھے، فکس ٹیکس رجیم میں تھے، اور ہم پہ تھا 1% ود ہولڈنگ ٹیکس۔ جو ہماری پیمنٹ آتی تھی ود 1% وہ ٹیکس ہمارا کٹتا تھا، اور اس کے بعد پھر ہمیں کوئی کویشچن آنسر نہیں ہوتا تھا۔ اب کیا ہوا کہ اب اس گورنمنٹ نے ہمیں وہ 1% سے 2% ٹیکس لینا شروع کر دیا، یعنی بالکل ایگزیکٹلی ڈبل کر دیا، جس سے ہماری کاسٹ اور بڑھ گئی۔ ہمیں پرابلم کب آتا ہے جب ٹیکسز، بجلی کے بل، گیس کے بلز، اور پھر بھی اس کی روانی بھی متاثر ہو رہی ہوتی ہے، اور ہم جو بھی پروڈکٹ بنا رہے ہوتے ہیں ایل سیز کلوز ہو جاتی ہیں، ایکسپورٹ کلوز ہو جاتی ہے، ہمارے پاس چیزیں باؤنڈ ہو جاتی ہیں، ہم بھی باؤنڈ ہو جاتے ہیں، ہر چیز رک جاتی ہے۔ ٹھیک ہے، ابھی رمضان تھا، عید تھی، ہر ایک کے گھر میں عید تھی، ہمارے لیے بہت بہت زیادہ پرابلمس تھی اس عید کو گزارنا ان لوگوں کے ساتھ۔ مطلب یہ ایک ہیکٹک روٹین سے ہم لوگ اٹھ کے آتے ہیں۔ ہم لوگوں پر نام تو ہوتے ہیں کہ جی ہاں جی یونٹ لگائے ہوئے ہیں اور ان کی انڈسٹری ہے، یہ وہ۔ آپ اس چیز کو آپ تصور بھی نہیں کر سکتے کہ کتنا پریشر ہم پہ ہوتا ہے اس وقت، کیونکہ جب لوگ ہماری طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں آس لگا کر، امید لگا کر، اور ہم لوگ خود آگے سے باؤنڈ ہوتے ہیں تو ہم وہاں پر بے بس ہو جاتے ہیں۔ انرجی ایک بہت بڑا مسئلہ بن چکا ہے ہمارے لیے اور پورے خطے کے لیے۔ رینیویبل پاور جو ہم بنا رہے ہیں وہ نیئرلی اس کی کاسٹ 18 روپے پر یونٹ ہے، لیکن جو گرڈ کی الیکٹریسٹی ہم لے رہے ہیں اس کی کاسٹ 33 روپیز پر یونٹ ہے۔ تو اس میں انڈسٹریل کی جو گرڈ کنزمپشن ہے الیکٹریسٹی کی وہ دن بدن ڈکلائن ہوتی جا رہی ہے۔ پی ایم صاحب نے کافی دفعہ کہا کہ جی ہم آپ کو الیکٹریسٹی کا ریٹ کم کر کے دیں گے، اس پہ آپ کو انسینٹیو دیں گے، لیکن حقیقی معنوں میں وہ امپلیمنٹ نہ ہو سکا۔ ہماری ان سے گزارش ہے کہ اس دفعہ بجٹ میں الیکٹریسٹی پرائسز کے اوپر بھی آپ انڈسٹریل کنزیومرز کو کوئی انسینٹیو دیں۔ کورنگی انڈسٹریل ایریا کراچی، جہاں صنعتی یونٹس کی تعداد 4200 تھی، جو اب کم ہو کر 3500 رہ گئی ہے، اور اس عرصے میں 700 صنعتی یونٹس بند ہو چکے ہیں، جن میں اکثریت گارمنٹس اور حوزری یونٹس کی تھی۔ سندھ اسمبلی میں پیش کیے گئے ڈاٹا کے مطابق حالیہ برسوں میں صوبے بھر میں 81 بڑی صنعتیں باقاعدہ طور پر بندش کا شکار ہوئیں۔ سندھ کی تجارتی تنظیموں کا دعویٰ ہے کہ 30% چھوٹی اور درمیانی صنعتیں یا تو مکمل بند ہوئیں یا پھر جزوی طور پر بند ہو گئیں، اور ان کی پیداوار آدھی سے بھی کم رہ گئی۔ گدون انڈسٹریل ایریا خیبر پختونخوا، جو سوابی میں واقع ہے، اب اس صنعتی زون کو مقامی صنعت کار صنعتی قبرستان کے نام سے پکارتے ہیں۔ اس صنعتی زون میں کئی درجن سٹیل، پلاسٹک اور ٹیکسٹائل یونٹس بجلی کی لوڈ شیڈنگ اور نرخوں میں اضافے کے ساتھ ساتھ افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کی پالیسیوں کی وجہ سے بند ہو گئے۔ افغانستان پاکستان ٹریڈ ایگریمنٹ جس کو ایپٹا کہتے ہیں، یہ اسپیشلی ٹرانزٹ کے لیے ہوا ہے، 2010 میں یہ ہوا تھا۔ اس کے میرے خیال میں کچھ 57 نکات پہ مشتمل ہے۔ ابھی جو حالات خراب ہو گئے، اس پہ میں یہ بات کروں کہ جب ایک دوسرے سے دل اچھے ہوں، تعلقات اچھے ہوں، تو پھر لوگ بہانے نہیں ڈھونڈتے۔ جب تعلقات میں کچھ مطلب اتار چڑھاؤ آتا ہے، کچھ ہو سکتا ہے مسئلے ہوں گے افغانستان کے سائڈ سے، کچھ ہمارے سائڈ سے، لیکن ایک پچ پہ نہیں ہے۔ ساری دنیا دیکھ رہی ہے کہ پاکستان افغانستان اس ٹائم اس کے تعلقات ہموار نہیں ہیں۔ تو ایپٹا کا جو پہلے بھی ان کے گلے اور مسائل، اور بالخصوص افغان وہ تاجر بھائی، وہ چیمبرز آف کامرس کابل کے، جلال آباد کے، کندھار کے، مزار کے، بیشتر سینکڑوں دفعہ انہوں نے اس سے شکایت کی ہے کہ بھائی آپ ایپٹا کی قانون کی پاسداری نہیں کر رہے ہیں۔ پاکستان کا ایک ویلڈ کنسرن تھا اس میں کہ بھائی ٹرانزٹ ٹریڈ میں کچھ پاکستانی تاجر افغان تاجروں کے ساتھ مل کے
جو امپورٹ پاکستان آنا ہے وہ افغانستان چلا جاتا ہے ٹرانزٹ ریٹ کا روٹ استعمال کر کے، اور دوبارہ سمگلنگ کے طور وہ پاکستان آتا ہے، جس سے پاکستانی معیشت کو، انڈسٹری کو، تاجر برادری کو نقصان بھی ہوگا۔ گجرانوالا، سیالکوٹ اور گجرات کے اس گولڈن ٹرائی اینگل میں اسمال اسکیل انڈسٹری جیسے سینٹری، پنکھے اور برتن بنانے والی فیکٹریاں خام مال کی قیمتیں دگنی ہونے کی وجہ سے شدید متاثر ہوئیں اور سینکڑوں کارخانے یا تو مکمل بند ہو گئے یا متبادل کاروبار کی طرف منتقل ہو گئے۔ ٹیکسٹائل سیکٹر جو ہے پاکستان کا، وہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، پچھلے 10 سال میں کافی فیکٹریاں بند ہوئی ہیں ٹیکسٹائل کی، اور جو روزگار ہے پاکستان میں وہ بھی تقریباً 25 سے 30% جو ہے وہ ٹیکسٹائل سیکٹر سے ہی وہ لنک ہے۔ اور جو موجودہ اس ٹائم پنجاب گورنمنٹ ہے اور سی ایم پنجاب میڈم مریم نواز صاحبہ نے ابھی 2 ہفتے پہلے تقریباً جو کیبنٹ میٹنگ ہوئی ہے ہماری، اس میں ہم نے انویسٹرز کے لیے اور انڈسٹریز کے لیے جو ہماری پالیسیز ہیں فری زونز کی، ان ساروں کو ہم نے بہت زیادہ چینج کر دی اور بڑا فرینڈلی کر دی ہے۔ اب مثال کے طور پر جو جگہ دی جاتی تھی ایک انویسٹر کو کروڑوں روپے میں، اس کو ہم رینٹل ماڈل میں اب لے کے جا رہے ہیں۔ اور پھر ہمارے بزنس فیسیلیٹیشن سینٹرز ہیں کہ 30 دن کے اندر سارے این او سیز جو ہیں وہ جس نے کاروبار شروع کرنا ہے اس کو جو ہے وہ مل جائیں گے۔ فیصل آباد میں آج سے 3 سال پہلے تقریباً 2.5 لاکھ لومس تھے، تو اس کے ساتھ ڈائریکٹلی جو ہمارا تھا وہ تقریباً 3 لاکھ لوگ، لیبر جو تھی وہ بستہ تھی ہمارے، اس کے بعد سروس پرووائڈرز ہیں، ہمارے منشی ہیں، مستری ہیں، ہمارے پاس ہمارے وائنڈر مینز ہیں، ہمارے چوکیدار ہیں، ہمارے جو کپڑا ہمارے لے کر جاتے ہیں منشی ہیں، ہمارے جو کپڑے کو لے کر، یعنی کہ ایک نیچے جو سروس پرووائڈرز کی ایک بہت بڑی لائن تھی، اور یہ سارے تقریباً 1 درجن بھر لائن تھی یہ ساری۔ لیکن پھر یہ لوگ تھے، پھر جب لومز بند ہونا شروع ہوئیں، سکریپ میں جانا شروع ہوئیں، تو پھر آہستہ آہستہ لومز بند ہونے سے ہماری لیبر جو ہے وہ بے روزگار ہونا شروع ہوئی۔ تقریباً 1 لاکھ لوگ جو تھے وہ بے روزگار ہوئے اس کے اندر۔ سینکڑوں ہمارے جو فیکٹری مالکان تھے جو ہمارے سامنے وہ گاڑیوں پہ اپنی فیکٹریز کے اندر آتے تھے، وہ گاڑیاں بیچی انہوں نے، وہ بیچارے موٹر بائکس پہ آئے۔ پھر ان کا آخر یہ ہوا کہ جب وہ دبالیہ ہو گئے تو وہ انہوں نے فیکٹریز بھی بیچ دی اپنی، اور وہ سارے بازار کے لین دین کے اندر، اور وہ اسی ویشس سرکل جو ہوتا ہے اسی کا شکار ہو گئے، فیکٹریاں ان کی بک گئیں۔ تو یہ بہت ہی برے کٹھن ہم نے وقت دیکھا ہے ہماری پاورلوم انڈسٹری نے۔ انڈسٹری اس وقت فیصل آباد کی تقریباً تباہ ہو چکی ہے۔ ہم اس وقت بالکل گراؤنڈ پر گر چکے ہوں انڈسٹری کو لے کر۔ اور اگر آپ فیصل آباد کی انڈسٹری کا ایک دیکھیے، اگر آپ پورا فیصل آباد دیکھیں تو کتنے لوگ ہیں، مطلب میرا خیال ہے کہ آدھے سے زیادہ فیصل آباد جو ہے وہ نا انڈسٹری پہ کام کر رہے ہیں، اور اس وقت تباہ و بے حال بیٹھے ہوئے ہم لوگ۔ حکومت کا کام ہے ایسے لاز بنانا جو کہ انڈسٹری کا پہیہ جس سے چلے۔ انڈسٹری کا جب پہیہ چلتا ہے تو نہ صرف آپ کے ملک کی اکانومی بہتر ہوتی ہے بلکہ ایک روزگار کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، اور امپلائمنٹ کی وجہ سے جو سچویشن ہے، یعنی اکنامک سچویشن وہ بہتر رہتی ہے، اس سے لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بہتر رہتی ہے۔ تو حکومت ہمیشہ ایسے اقدام کرے، ایسے لاز بنائے دیٹ مسٹ بی ویری کنڈیوسو ٹو دا رننگ آف دا بزنس، کیونکہ جب بزنس چلیں گے تو روزگار ہوگا، بزنس چلیں گے تو ایکسپورٹ ہوگی، بزنس چلیں گے تو ملک ترقی کرے گا، انڈسٹری کا پہیہ چلتا رہے گا تو ملک چلتا رہے گا۔ پاکستان میں صنعتی بحران اور انڈسٹری کی بندش کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ 5 ایسے بڑے مسائل ہیں، اگر ان کو حل کر لیا جائے تو پاکستان کی انڈسٹری نہ صرف ترقی کر سکتی ہے بلکہ اس کی برآمدات 32 ارب ڈالر سے بڑھ کر 50 ارب ڈالر تک پہنچ سکتی ہیں۔ توانائی کے نرخ، بجلی اور گیس کی قیمتوں میں ریکارڈ اضافہ، شرح سود کا بلند سطح پر ہونا جس سے فیکٹریوں کے لیے بینکوں سے سرمایہ لینا ناممکن ہو گیا، روپے کی قدر میں کمی اور اسٹیٹ بینک کی طرف سے خام مال کی امپورٹ پر پابندیاں، مقامی مہنگائی کی وجہ سے عوام کی قوت خرید میں کمی جس سے مصنوعات کی طلب گر گئی، مقامی مینوفیکچرنگ اور خام مال پر سیلز ٹیکس اور ود ہولڈنگ ٹیکس کی شرح میں اضافہ۔
पाकिस्तान की सनदी तारीख अरूज ज़वाल की एक ऐसी दास्तान है जो कभी दुनिया के लिए मिसाल बनी और कभी पॉलिसियों के तजाद की वजह से बहरानों का शिकार हुई। पाकिस्तान की सनत का सफर 1947 से लेकर अब तक 5 बड़े अदवार में तकसीम है। पहला दौर 1947 से 1958 तक फैला हुआ है, जो एक तरह से सिफर से शुरुआत है। आज़ादी के वक्त पाकिस्तान के हिस्से में बरसगीर की कुल सनतों का सिर्फ 7% हिस्सा आया। मुल्क के अंदर कपास और जूट पैदा होती थी, लेकिन कारखाने भारत में रह गए। उस वक्त की हुकूमत ने इम्पोर्ट मुतबादल यानी दरामदात की जगह मुकामी अशिया बनाने की पॉलिसी अपनाई। 1952 में पाकिस्तान इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन कायम की गई। हुकूमत ने खुद कारखाने लगाए और जब वो चल पड़े तो उन्हें निजी शोबों के हवाले कर दिया। इसी दौर में टेक्सटाइल की बुनियाद पड़ी। दूसरा दौर 1958 से 1969 तक का दौर है, जिसको अयूब खान का सुनहरी दौर कहा जाता है। ये दौर पाकिस्तान की सनती तारीख का सबसे तेज रफ्तार तरक्की का दौर कहलाता है। उस वक्त पाकिस्तान का सनती ग्रोथ रेट 19% सालाना तक जा पहुंचा। मुल्क में गंधारा इंडस्ट्रीज, बाईसाइकिल, सीमेंट और मशीन टूल्स के कारखाने लगाए। जर्मनी और कोरिया जैसे ममालिक ने पाकिस्तान के प्लानिंग कमीशन का मॉडल देखकर अपने 5 साला मंसूबे बनाए। उस दौर का तारीख पहलू ये है कि उस तरक्की का फायदा पूरे मुल्क को नहीं हुआ और दौलत सिर्फ चंद खानदानों के हाथों में मुर्तकिज हो गई। इन्हीं दिनों मशहूर 22 खानदानों का भी बहुत तज़किरा हुआ। यही वो वक्त था जब मशरकी और मगरबी पाकिस्तान के दरमियान मुआशी खलीज मजीद गहरी हो गई। सनतों के अरूज ज़वाल का तीसरा दौर 1971 से 1977 तक का है। मशरकी पाकिस्तान की अलहदगी के बाद भुट्टो साहब ने सोशलिस्ट निज़ाम अपनाने का दावा किया और जनवरी 1972 में एक ऑर्डिनेंस के जरिए मुल्क के 34 बड़े सनती यूनिट्स, बैंक, इंश्योरेंस कंपनियां और तालीमी इदारे रातों रात सरकारी तहवील में ले लिए गए। इस इकदाम से निजी सरमायाकारी का एतमाद हमेशा के लिए उठ गया और ब्यूरोक्रेसी के तहत चलने वाले कारखाने बद इंतजामी और करप्शन का शिकार हो गए। चौथा दौर 1977 से 2000 तक का है, जिसमें इंडस्ट्री को दोबारा डीनेशनलाइज किया गया, लेकिन निजी सरमायाकार का खौफ खत्म न किया जा सका। फैसलाबाद में जब लूम का बिजनेस स्लंप में आता है, बंद होता है, तो फैसलाबाद में एक रेडी वाला भी जो है ना, वो भी जो है सफ़र करता है। FBR की जब तक रिस्ट्रक्चरिंग नहीं होगी तब तक चीज़ें मैनेज नहीं होगी। आपके सामने आपके प्राइम मिनिस्टर साहब, आपके वज़ीर ख़ज़ाना साहब ये खुद कई बार कह चुके हैं। 1990 की दिहाई में बेनज़ीर भुट्टो और नवाज शरीफ के अदबार में निजकारी की पॉलिसी को तेज किया गया। सस्ती बिजली और अफगान जंग के बायस मुल्क में डॉलर्स की आमद ने सनतों को आर्जी सहारा दिया, लेकिन कोई तवील मुद्दती सनती पॉलिसी ना बन सकी। पंजाब महकमा सनत के मुरतब करदा आदादोशुमार के मुताबिक ज्यादातर सनती यूनिट्स 1980 की दिहाई के आखिरी बरसों और 1990 की दिहाई में बंद हुए, खास तौर पर बेनज़ीर भुट्टो और नवाज शरीफ की मुतबादिल हुकूमतों के अदवार में। आदादोशुमार के मुताबिक शेखुपुरा में 104, गुजरावाला में 61, फैसलाबाद में 60, गुजरात में 53, मुल्तान में 52, लाहौर और रहीम यार खान में 48, कसूर में 47, झंग में 35, उकाड़ा और लोधरा में 29, खानेवाल में 27, बहावलपुर और पाकपतन में 24, कवाटेक सिंह में 21, सियालकोट में 18, सरगोधा में 16, खुशाब में 15, साहिवाल में 14, अटक में 11, हाफिजाबाद में 10, झेलम और नारोवाल में 6, रावलपिंडी में 5, राजनपुर में 4, चकवाल, लैया और विहाड़ी में 3, बखर में 2 और मंडी बहाउद्दीन में 1 सनती यूनिट बंद हुआ। सबसे ज्यादा मुतासिर होने वाला शोबा टेक्सटाइल था, जहां 132 यूनिट्स बंद हुए। इसके अलावा 130 कॉटन जिनिंग और प्रोसेसिंग यूनिट्स, 53 वेजिटेबल घी और कुकिंग ऑयल मिल्स, 38 आटा मिल्स, 36 ऑयल मिल्स, 28 आयरन और स्टील रीरूलिंग मिल्स, 25 पेपर और पेपर बोर्ड, जनरल इंजीनियरिंग और राइस मिल्स, 24 फैन बनाने वाले यूनिट्स, 11 मिट्टी के बर्तन बनाने वाले यूनिट्स और 10 लेदर और टेनरी यूनिट्स भी बंद हुए। पांचवा और मुश्किल दौर 2000 से 2026 तक के दौरानियों को करार दिया जा सकता है। ये वो दौर है जहां पाकिस्तान की सनत बतदरीज पीछे जाना शुरू हुई। मुल्क की GDP में इंडस्ट्री का हिस्सा जो कभी 25% हुआ करता था, वो 20% और बाज औकात इससे भी कम हो गया।
इस वक्त ये सूरत हाल है कि हुकूमतें शुगर मिल्स और ऑटो सेक्टर को सब्सिडीज और दरामदी ड्यूटी के जरिए तहफ़्फ़ुज़ दिया। मुकाबले का रुझान कम हुआ तो इंडस्ट्री ने अपनी क्वालिटी और टेक्नोलॉजी को अपग्रेड करना छोड़ दिया। रियल एस्टेट प्लानिंग में ज्यादा मुनाफा होने की वजह से सरमायाकारों ने फैक्ट्रियों से पैसा निकाल कर जमीन में लगाना शुरू कर दिया। 2000 के बाद पाकिस्तान ने महंगे फर्नेस ऑयल और इम्पोर्टेड कोयले पर चलने वाले पावर प्लांट्स IPPs के साथ डॉलर्स में मुआहदे किए। पाकिस्तानी मसनूआत आलमी मार्केट में बांग्लादेश और भारत के मुकाबले में महंगी हो गईं और पाकिस्तान अपनी मार्केट्स खो बैठा। सिर्फ 2008 में 26 सनतें बंद हुईं, जिनमें 5 टेक्सटाइल यूनिट्स, 5 फैन यूनिट्स, 6 पोल्ट्री यूनिट्स, 2 चिप बोर्ड यूनिट्स, 1 घी मिल, 1 गारमेंट्स फैक्ट्री, 1 स्टील मिल, 1 वायरो स्टील रीरोलिंग मिल और 1 रबर वर्कर्स यूनिट शामिल थे। सनतों की नाकामी की एक बड़ी वजह कारोबारी अफराद की जानिब से ज्यादा बैंक कर्जे हासिल करने के लिए गलत मालूमात फराहम करना थी। जरूरत से ज्यादा कर्ज हासिल करना और फिर उसे वापस ना करना गुज़िश्ता 15 बरसों में सनतों के लिए तबाहकुन साबित हुआ। SME इंडस्ट्री जिससे हम मुंसलिक हैं, जिसमें हमारे लोगों ने बैंक से कोई लोन्स नहीं लिए हुए, तो हमारे लोगों की यहाँ पे सैकड़ों अरबों रुपए की इन्वेस्टमेंट फैसलाबाद में है, लाखों लोगों का रोज़गार है यहाँ पे। फैसलाबाद में जब लूम का बिजनेस स्लंप में आता है, बंद होता है, तो फैसलाबाद में एक रेडी वाला भी जो है ना, वो भी जो है सफ़र करता है। स्कूल से बच्चे जो है वो लोग हटा लेते हैं कि उनकी फीसेस देने के लिए उनके पैसे नहीं होते। इवन मेडिकल स्टोर्स की जो है वो मैं समझता हूँ कि रिटेल उनकी जो होती है सैलरी वो कम हो जाती है। तो ये एक सारा साइकिल है जिसको इंडस्ट्री ने अगर बेहतर परफॉर्म करेगी तो मुल्क के अंदर बेहतरी के हालात होंगे, लेकिन इसमें भी बहुत सारा काम होना बाकी है, क्योंकि जब एक आप गिरते हैं तो उसके बाद आप कपड़े झाड़ते हैं, आप अपने आप को स्टेबल करने की कोशिश करते हैं, फिर आप भागते हैं। पाकिस्तान इस वक्त सनती बहाली के एक इंतहाई नाजुक मोड़ पर खड़ा है। अगरचे लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग में कुछ मुस्बत इशारे देखे गए, लेकिन जब तक बुनियादी स्ट्रक्चरल इस्लाहात जैसे बिजली की कीमतों में कमी और रियल एस्टेट की बजाय इंडस्ट्री को तरजीह नहीं दी जाती, पायदार सनती तरक्की का ख्वाब अधूरा रहेगा। बांग्लादेश हमारे से बाद में आज़ाद हुआ, इंडिया हमारे साथ आज़ाद हुआ, आज वो कहाँ पर पहुँच गए? रीज़न क्या है? ये तो मेरा सवाल है। सबसे जो बड़े बैठे हैं उनसे मेरा सवाल है कि वो आगे क्यों है? पाकिस्तान दुनिया की बेहतरीन इंडस्ट्री के साथ वो बैठा हुआ है। कॉटन, लॉन, मलमल, होजरी, क्या चीज़ है जो यहाँ पर नहीं है, लेकिन वो लोग आगे क्यों हैं? रीज़न क्या है? ये सबको पता है, ये बताने की ज़रूरत है ही नहीं। ये तो मेरा सवाल है कि वो आगे क्यों है भाई हमसे? यही तो वजह है कि वहाँ पर रेट्स कम है, वहाँ पर हर चीज़ प्रॉपर है, टैक्सेस वहाँ पर बहुत ही कम है। तो यहाँ पर वो बैठा हुआ इंसान फिर उसको होता है कि यार वहाँ पर चीज़ वो कम है तो हम अपना यूनिट उठा के वहाँ पर लेके चले जाते हैं। माहिरीन का कहना है कि पाकिस्तान में टैक्सों का बोझ 55 से 60% तक पहुँच चुका है, जबकि बिजली के मसाइल भी सनतों को शदीद मुतासिर कर रहे हैं। कारोबार की लागत सबसे बड़ा मसला है। महंगी बिजली, बुलंद शरह सूद, महंगी गैस और टैक्सों के मसाइल सनतों की तरक्की में रुकावट बन रहे हैं। टैक्स नेट बढ़ाने की बजाय मौजूदा टैक्स दहिंदगान पर मजीद बोझ डाला जा रहा है। अगर इंडस्ट्री चलती है तो वो हमारे नोटिस आने शुरू हो जाते हैं FBR के। उनकी एक सेल्स टैक्स की चेन है, वही नहीं मुकम्मल, कि वो चेन मुकम्मल होगी तो मेरे ख्याल में वो सारे हम एक दूसरे को फिर हम दोबारा हुकूमत के ख़जाने में चीज़ जाएगी। हम वकीलों के सारे पैसे देते हैं बजाय कि वो हम गवर्नमेंट के एक्सचेकर के अंदर जमा कराएं। टैक्स रेट जो है वो इतना मुनासिब हो कि हर बंदा जो है वो टैक्स देने के लिए आए। अभी तो तनख्वाहदार तबके के ऊपर ही जिस तरह टैक्स है, मैं समझता हूँ इंडस्ट्री के जो बिज़नेस के ऊपर टैक्स है वो हुकूमत ले, लेकिन एक उसको बेस से शुरू करें। पाकिस्तान में टैक्स देने की कैपेसिटी हमारे लोगों में है, लेकिन उसके लिए FBR को ये हैरेसमेंट का माहौल जो है इससे निजात दिलाना होगी। ड्यूटी ड्रॉबैक टैक्सेस हैं जो तमाम गवर्नमेंट्स देती हैं और 2021 तक हमें मिला हुआ है। ये 4% हमें मिलता है, 2% हमें ऑन फ्रंट मिल जाता है जो हम एक्सपोर्ट करते हैं उसका 2%, और 2% उनको वो देते हैं जो 10% इंक्रीज़ करते थे अपनी एक्सपोर्ट में। तो ये 4% वो हमारा रुका हुआ है, जो 2021 से ऑनवर्ड अभी रुका हुआ है, वो 35 बिलियन रुपीज़ है। हमारी जो अगर देखें मार्कअप की रेशो वो 22% तक चली गई थी, वो अब खैर अल्लाह के शुक्र है कि कम हो गई, 12% पे आ गई, लेकिन ये भी कम है।
یہ 7-8% سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے تاکہ جو ہماری جو کاسٹ آف پروڈکشن ہے وہ مزید ریڈیوس ہو۔ اگر ایک سرکاری افسر جو FBR کا ہے کوئی نوٹس کرتا ہے کسی بھی ادارے کو 10 کروڑ کا یا 20 کروڑ روپے کا، اور اس کے بعد وہ نوٹس واپس کر لیا جاتا ہے کسی بھی میں، تو کیا یہ فکس نہیں کرنا چاہیے اس آفیسر کے اوپر کہ کیا جو تم نے 10 کروڑ یا 5 کروڑ یا 20 کروڑ کا کسی فرم کو نوٹس دیا اور اب تمہاری طرف کوئی ریکوری تم کہہ رہے ہو نہیں ہے، اس میں 2 ہی چیزیں ہو سکتی ہیں، یا وہ نوٹس غلط دیا گیا تھا یا کہیں کچھ اس طرح کی کرپشن کی گئی کہ وہ نوٹس وڈرا کیا گیا۔ تو ہماری ہمیشہ یہ ڈیمانڈ رہی ہے کہ جب آپ کسی آفیسر کو جب تک فکس نہیں کریں گے تب تک یہ غیر ضروری یا نان جینین نوٹسز ایشو ہوں گے، جس کی وجہ سے بزنس کمیونٹی کے اندر جو ہماری بات ہے کہ اضطراب بھی رہے گا، اور ہم نہیں چاہتے کہ ہمیں بلیک میل کیا جائے۔ ہمارا ایکسپورٹر کا جو ہم بار بار کہہ رہے ہیں کہ FTR کو دوبارہ سے ری انسٹیٹ کیا جائے، ہم 1 کی بجائے 1.5% دینے کو تیار ہیں، لیکن ہم ان کے ہاتھوں بلیک میل ہونے کو تیار ہیں۔ FBR آبویسلی ہمیشہ ٹارگٹ اورینٹڈ جو ہے وہ بجٹ ہوتا ہے کہ اتنا تخمینہ ہے کلیکشن کا، لیکن گروتھ اس طرح نہیں ہوئی، GDP کا گروتھ سلو رہا اور ٹیکس پھر زیادہ بڑھتا گیا۔ اس وجہ سے یہ ہم آج سمجھتے ہیں کہ یہ وہ فیکٹرز تھے جن کی وجہ سے ٹیکسٹائل انڈسٹری بری طرح متاثر ہوئی۔ اگر ہم بنگلہ دیش کو دیکھیں تو انہوں نے جو ان کا اپیرل ڈویژن ہے اس کا آفس پرائم منسٹر سیکریٹریٹ میں رکھا گیا ہے اور تمام پالیسی میکنگ میں ان کو شامل کیا جاتا ہے۔ 10 15 20 25 لوگ ہیں جو ان کی گڈ بکس میں ہوتے ہیں سبھی حکمرانوں کی، وہ انہیں کی بات کو سنتے ہیں، وہ اپنے لیے SROs بھی بنوا لیتے ہیں۔ اگر فیصل آباد کی ٹیکسٹائل صنعت کو ایک ٹیسٹ کیس کے طور پر دیکھا جائے تو اس میں سیکھنے کے لیے بہت کچھ ہے۔ اس انڈسٹری کو وفاق اور پنجاب حکومتوں کی جانب سے مؤثر پالیسی، خصوصی مالیاتی پیکیج اور مراعات کی اشد ضرورت ہے، کیونکہ یہ شعبہ ملک کی 60% سے زائد برآمدات اور 8.5% GDP میں حصہ ڈالتا ہے۔ پنجاب میں تقریباً 187 ٹیکسٹائل ملوں کی بندش حکومت، نجی شعبے اور کاروباری طبقے کے لیے سنگین سماجی و معاشی مسائل پیدا کر رہی ہے، جس کے نتیجے میں بے روزگاری، غربت، مہنگائی، برآمدات میں کمی اور تجارتی خسارے میں اضافہ ہو رہا ہے، جو قومی معیشت کو شدید نقصان پہنچا رہا ہے۔ اگر حکومت اس شعبے کو بچانا چاہتی ہے تو کپاس کی پیداوار میں اتار چڑھاؤ، درآمدی ڈیوٹیوں، پرانے پیداواری طریقوں اور فرسودہ مشینری جیسے مسائل پر قابو پانے کے لیے فوری اقدامات کیے جائیں۔ یہی پرابلم ہے کہ ہم اپنی ایکسپورٹ نہیں بڑھا پا رہے کہ ہم ایکچوئل سٹیک ہولڈرز کو پالیسی میکنگ میں شامل ہی نہیں کرتے۔ کسی بھی ملک کی جتنے بھی ہمارے کمپیٹیٹرز ہیں ان میں اگر ہم اپیرل ڈویژن کو دیکھیں، ہم اپیرل ڈویژن میں آتے 2 اس میں ایسوسیشن آتی ہے اپیرل میں، ویلیو ایڈڈ میں، ایک PHM میں ہے اور ایک پریگما ہے، وہ ریڈی میڈ گارمنٹس کی ہے۔ تو ان دونوں کو کہیں نہیں لیوریج دی جاتی ہے، اور ان دونوں کو ملایا جائے تو ہماری ٹوٹل ایکسپورٹ تقریباً $10 بلین کی بنتی ہے آؤٹ آف $16 بلین۔ اگر ہم بنگلہ دیش کو دیکھیں تو انہوں نے جو ان کا اپیرل ڈویژن ہے اس کا آفس پرائم منسٹر سیکریٹریٹ میں رکھا گیا ہے اور تمام پالیسی میکنگ میں ان کو شامل کیا جاتا ہے، اور آفس وہاں پہ سیکریٹریٹ میں، پرائم منسٹر سیکریٹریٹ میں بنانے کا مقصد ہی ان کا یہ ہے کہ اپیرل ڈویژن کی کوئی بھی پالیسی ایسی نہ بنائے جس سے اپیرل ڈویژن ہٹ ہو۔ جینین سٹیک ہولڈرز کو پالیسی میکنگ میں لینا نمبر 1۔ جب تک آپ جینین سٹیک ہولڈرز کو پالیسی میکنگ میں نہیں لیں گے، میں جینین سٹیک ہولڈر کو بھی الیبوریٹ کر دیتا ہوں۔ جینین سٹیک ہولڈرز ہوتے ہیں جو کہ کنسرنڈ چیمبرز، کنسرنڈ ایسوسیشنز، کسی بھی فیلڈ میں۔ اگر آپ ٹیکسٹائل کی بات کرتے ہو تو ہماری ٹیکسٹائل کی بہت اچھی ایسوسیشن، ان کے کنسرن نمائندوں کو لو، چیمبر جو آپ کے ایکسپورٹ اورینٹڈ ہیں، جو بڑے چیمبرز ہیں، ان کے پریزیڈنٹس کو کانفیڈنس میں لیں۔ اسی طرح آپ نے IT سے ریلیٹڈ ہے تو ان کے دوستوں کو لے۔ ابھی آپ نے بات کی کہ صرف صنعت، میں کہتا ہوں صنعت کے ساتھ ساتھ ہمیں IT کے اوپر بھی فوکس کرنا پڑے گا، ٹرانسفارمیشن آف ٹیکنالوجی کے اوپر بھی فوکس کرنا پڑے گا۔ IT کے حوالے سے جو میرا تیسرا پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں پراپر گیٹ ویز دینے پڑیں گے اپنے بچوں کو۔ آج ہماری ایکسپورٹس جو بکس کے اندر نظر آ رہی ہے دیٹ از اراؤنڈ $2.8 بلین، جو کہ پریکٹیکلی ہماری ایکچولی 10 بلین سے زیادہ ہے، لیکن وہ سارا کا سارا کریڈٹ یا اس کا جو ایڈوانٹیج لے گیا یا UAE لے گیا یا سعودی عرب لے گیا یا ٹرکی لے گیا،
या कुछ दोस्तों ने अमेरिका के अंदर ऑफिस रखे। बिजली की प्राइस को कम करें, हमारे लिए एक्सपोर्ट्स के अंदर रीफंड्स का हमारे एक्सपोर्टर्स को मसला है, FBR के बेतहाशा मसाइल हैं, उसको काम करें। अगर अब इंडस्ट्री हमारी चलना शुरू हुई है तो उसमें हमें लेबर डिपार्टमेंट के आए दिन हमारे नोटिस आ रहे हैं, हमें सोशल सिक्योरिटीज़ के नोटिस आ रहे हैं, हमें दूसरे डिपार्टमेंट्स के नोटिस, प्रोविंशियल जो डिपार्टमेंट्स हैं इनके नोटिस आ रहे हैं। वो मालकान फैक्ट्री ओनर्स जो हैं उनको मुलजमों की तरह बुला के कटहरे में खड़ा कर लेते हैं। तो ये अब बिज़नेस कंड्यूसिव माहौल जो है ना ये देना होगा, फिर देखें कि हम क्यों नहीं परफॉर्म करेंगे। पाकिस्तान की इस वक्त टेक्सटाइल एक्सपोर्ट अगर मैं पिछले 10 महीने की देखता हूँ तो कोई $15 बिलियन एक्सपोर्ट का हमने 10 महीनों में, तो ये तकरीबन $1.5 बिलियन एवरेज बनता है पर मंथ। लेकिन अगर मैं पोटेंशियल देखता हूँ तो ये तकरीबन 30-35 बिलियन का पोटेंशियल इस वक्त मौजूद है जो कि हम अचीव कर सकते हैं। तो टेक्सटाइल पोटेंशियल तो बहुत है एक्सपोर्ट का, टेक्सटाइल का, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम वो उस फिगर्स को टच नहीं कर पा रहे हैं। जदीद पैदावारी तरीकों को अपनाना, जदीद टेक्नोलॉजी जैसे खुदकार लूम्स वक्त की ज़रूरत है। इस मकसद के लिए हुकूमत को कम शरह सूद पर कर्जे और मशीनरी अपग्रेडेशन के लिए सब्सिडीज़ फराहम करनी चाहिए। मेहनत कशों की महारत में इजाफा, तवानाई और बुनियादी ढांचे के मसाइल का हल और लेबर पर इन्हिसार करने वाले पुराने पैदावारी निज़ाम में तब्दीली नागुज़ीर है। टेक्सटाइल यूनिट्स को रियल एस्टेट और हाउसिंग सोसाइटियों में तब्दील करने के रुझान की हौसला शिकनी की जानी चाहिए और इस पर पाबंदी आयद होनी चाहिए। वो तो हमारा मशवरा मानते नहीं। एक सीधी सी बात आपको बताएं, वो 10, 15, 20, 25 लोग हैं जो उनकी गुड बुक्स में होते हैं सभी हुक्मरानों की, वो उन्हीं की बात को सुनते हैं। वो अपने लिए SROs भी बनवा लेते हैं, वो रातों रात SROs ख़त्म भी हो जाते हैं। हुकूमतों को तो सब स्टेक होल्डर्स के साथ मशवरा करना चाहिए, उनके प्रपोजल्स को आगे लेकर जाना चाहिए। तो हुकूमतों का काम, हुकूमत होती है माँ जैसी और सभी के लिए वो बराबर होनी चाहिए। SMEs जो है ये भी मैं समझता हूँ इकॉनमी के अंदर इनका एक बहुत बड़ा पोर्शन है। ये लोगों को रोज़गार फराहम करते हैं, डायरेक्ट हमारी लेबर के साथ जो वास्ता पड़ा होता है, तो हमें पता होता है इनके मसाइल क्या हैं, तो हम हुकूमतों को बताते हैं। बजट्स के अंदर अगर हम प्रपोजल भेजते हैं वो नहीं सुने जाते। मैं ये इनको कहना चाहूँगा कि आप एक एक्सपोर्ट एमरजेंसी नाफज करें, और जब आप एक्सपोर्ट एमरजेंसी नाफज करें तो वो 10 साल के लिए हो। हमारा एक कॉन्सेप्ट बड़ा गलत है कि हम कहते हैं कि आज हमने एक पॉलिसी अनाउंस की है तो कल से इसका रिज़ल्ट आना शुरू हो जाए। ऐसा नहीं होता। एक्सपोर्ट जो एक ऐसी चीज़ है कि आज से आप इस पर वर्क करेंगे तो 2-3 साल बाद उसका इम्पैक्ट, उसका रिज़ल्ट आना शुरू होगा। हम आज जिस कस्टमर से रब्ता करेंगे, हम मार्केटिंग करेंगे, अगर उसको हम कंपेटिटिव लग रहे हैं तो वो फौरी हमें ऑर्डर नहीं कर देगा, वो हमें फिर अपने पाइपलाइन में ले लेगा और उसके बाद हो सकता है हमारी 6 माह बाद बारी आए, हमारी 1 साल बाद बारी आए, तो उसको मैच्योर होने में एक टाइम लगता है। हमारे पॉलिसी साज़ों को भारत, वियतनाम, चीन और बांग्लादेश की टेक्सटाइल पॉलिसियों का तफसीली मुताला करना चाहिए, जहां सनतों को कम शरह सूद, नरम मालियाती पॉलिसियों, सस्ती तवानाई, ग्रीन इंडस्ट्रियलाइजेशन, दरामदी ड्यूटी में छूट, मशीनरी की अपग्रेडेशन, ऑटोमेशन और रोबोटिक पैदावार के जरिए सहूलत, डिजिटलाइजेशन, मसनूई ज़हानत फराहम की जाती है।